अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, कल हम लोग ना ये रीड कर रहे थे ना, ये जो मिस्र से, कूफा से और बसरा से ये जो लोग गए थे ना वहां पर मदीने की तरफ, काफी बड़ी जमात बना के ये तीनों पार्टीज जो गई थी। तो हमने पढ़ा था कि ये जो थे मिस्र वाले जो थे ये हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास गए, तो हजरत अली रजी अल्लाह अन्हु ने उन्हें डांट डपट दिया था। और ये भी उन्होंने आगे से फरमाया था कि आपने उन्हें डांट डपट कर निकाल दिया और फरमाया सॉलिहीन को मालूम है कि दुल मरबा और दू खश्म की फौजों पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से लानत हो चुकी है, वापस चले जाओ। इस तरह तो वो लोग फिर वापस चले गए थे। फिर इसी तरह हजरत अल्लाह रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास बसरा वाले आए थे, मतलब बसरा के रिप्रेजेंटेटिव्स। तो उन्होंने जो है इसी तरह से जैसे हजरत अली ने उनको मना कर दिया था, उन्होंने भी उन्हें मना कर दिया एंटर होने से। फिर हजरत जुबैर रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास कूफा वाले आए, तो उन्होंने भी यही तर्ज अव्वल इख्तियार किया। तो इस तरह ये लोग जितने भी आए थे ना, सारे कूफा वाले, बसरा वाले और मिस्र वाले, ये लोग सब वापस जाने लग गए। फिर बीच रास्ते से ये लोग पलट कर वापस मदीने की तरफ आने लगे। ठीक है, ये हम लोग रीड कर रहे थे, यहाँ से ही रीडिंग कंटिन्यू करती हूँ ताकि थोड़ा सा कल जो पढ़ा था वो भी रिकॉल हो जाए। सही है, फिर आगे से पढ़ते हैं। अच्छा देखिए, बस हर पार्टी अपनी कौम के पास वापस आ गई और उन्होंने लोगों के सामने ये इजहार किया कि वो अपने शहरों को वापस जा रहे हैं और कई रोज तक वापसी में चलते रहे। फिर मदीना की तरफ वापसी के लिए पलटे और अभी थोड़ा अरसा नहीं गुजरा था कि अहले मदीना ने तकबीर की आवाज सुनी और अचानक उन लोगों ने मदीना पर चढ़ाई करके उसका घेराव कर लिया। और उनकी अक्सरियत हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर के पास थी और वो लोगों से कहने लगे, जिसने अपना हाथ रोक लिया वो अमन में होगा। बस लोग रुक गए और अपने घरों में बैठ गए और कई रोज तक इसी हालत में रहे। इसके बावजूद लोगों को कुछ मालूम ना था कि ये लोग क्या करने वाले हैं और उनके अज़ाइम क्या हैं। इस हालत में भी अमीरुल मोमिनीन हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने घर से निकल कर लोगों को नमाज पढ़ाते रहे और अहले मदीना और ये दूसरे लोग भी आपके पीछे नमाज पढ़ते रहे। अच्छा, ये जो दूसरे लोग आए हुए थे यानी मिस्र, बसरा और कुफा वगैरह वाले ना, ये भी हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के पीछे नमाज पढ़ने लगे। और सहाबा उन लोगों के पास जाकर उनको जज्र तौबीख करते रहे। मेरे ख्याल से वही नसीहत, जज्र तौबीख क्या होगा, जैसे नसीहत करना, समझाना, है ना। और उनके नसीहत नसीहत करते थे। नसीहत करते थे और उनके वापस आने पर उनको मलामत करते रहे। हत्ता कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मिस्रियों से कहा, अपनी राय से रुजू करने और चले जाने के बाद तुम क्यों वापस आए हो? उन्होंने कहा, हमें एलची के पास से अपना कत्ल के बारे में एक खत मिला है। यही बात बसरियों ने हजरत तलहा से और कूफियों ने हजरत जुबैर से कही और हर शहर के बाशिंदों ने कहा कि हम तो अपने अस्हाब की मदद के लिए आए हैं। ठीक है, यानी कि इन ये कह रहे हैं कि हमारे मैसेंजर्स ने हमें बताया था कि हमें जो है कत्ल कर दिया जाएगा। ठीक है, तो हम इसलिए वापस आए हैं। और फिर दूसरे लोग यही सब जो बसरा वाले, कूफी और मिस्र वाले, ये सब कह रहे हैं कि हम अपने मतलब के असहाब यानी अपने साथियों की मदद करने के लिए हम सब भी वापस आ गए। ठीक है ना। सहाबा ने उनसे पूछा, अच्छा, ज़ज्र तौबीख यानी डांट डपट करना। ओके, थैंक यू। अच्छा, सहाबा ने उनसे पूछा, तुम्हें अपने असहाब से इस बात का कैसे पता चला? ठीक है, सहाबा ने उनसे पूछा ना कि भाई मिस्र वाले, बसरा, ये कुफा वाले, ये लोग तो अपने अपने रास्ते से निकले ना वापस मदीना से, तो इनको आपस में कैसे एक दूसरे के बारे में पता चल गया कि भाई इनके साथियों की जान खतरे में है, इनको जो है कत्ल कर दिया जाएगा, और ये सारी बातें कैसे पता चली? तो सहाबा ने उनसे पूछा, तुम्हें अपने असहाब से इस बात का कैसे पता चला जबकि तुम अलग अलग हो गए थे और तुम्हारे दरमियान कई दिन का सफर था? ये तुम्हारी एक मुत्तफका बात है। वो कहने लगे, जो तुमने इरादा किया है वो करो, हमें उस शख्स की कोई जरूरत नहीं, वो हमसे अलग हो जाए और हम उससे अलग हो जाते हैं। उनकी मुराद ये थी कि अगर वो खिलाफत से दस्तबरदार हो जाए तो वो उसे अमन से छोड़ देंगे। ये किसने कहा है? मतलब उस शख्स से हमें कोई, देखें, यहाँ पे बात हो रही थी ना। हजरत हजरत उस्मान के लिए कह रहे हैं ना। देखिए, हम तो अपने असहाब की मदद के लिए आए हैं। ठीक है, तो सहाबा ने उनसे पूछा कि तुम्हें कैसे अपने असहाब, अच्छा, ये सहाबा जनरली मतलब बताए जा रहे हैं जो सहाबा थे वहां के मदीना के,
उन्होंने पूछा तुम लोग को कैसे एक दूसरे के बारे में पता चला, जबकि तुम लोग के बीच में तो कई दिनों की मतलब का फासला था, तो कैसे एक दूसरे से बात पता चली? फिर सहाबा ने आगे से कहा ये तुम्हारी एक मुत्तफिका बात है। वो कहने लगे जो तुमने, अच्छा ये, अच्छा सहाबा ने कहा ये तुम्हारी एक मुत्तफिका बात है, ठीक है। इस पर रिप्लाई किया उन्होंने ना, ये जो तीनों पार्टीज के लोग थे, वो कहने लगे जो तुमने इरादा किया है वो करो। ये सहाबा ही कहने लगे जो तुमने इरादा किया वो करो, जो तुमने इरादा किया वो करो। देखिए साहबा ने कहा ना ये तुम्हारी एक मुत्तफिका बात है, वो कहने लगे जो तुमने इरादा किया है वो करो, हमें उस शख्स की कोई जरूरत नहीं, वो हमसे अलग हो जाए और हम उससे अलग हो जाते हैं। उनकी मुराद ये थी कि अगर वो खिलाफत से दस्तबरदार हो जाए तो वो उसे अमन से छोड़ देंगे। और मिस्रियों ने बयान किया कि जब वो अपने शहर को वापस हुए तो उन्होंने रास्ते में एक एलची को चलते पाया। उन्होंने उसे पकड़कर उसकी तलाशी ली तो क्या देखते हैं कि उसके पास एक छागल में हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की जुबान से एक खत है, जिसमें उनकी एक पार्टी के कत्ल का और दूसरी पार्टी के सलीब देने का, फांसी देने का, ठीक है, सलीब देने का और तीसरी पार्टी के हाथ पांव काट देने का हुक्म है। और खत पर हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की अंगूठी की मोहर है। और एलची हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु का एक गुलाम था और आपके ऊंट पर था, ठीक है ना। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु का एक गुलाम था जो कि हजरत उस्मान के ऊंट पर जा रहा था और उसके पास ये खत था जिसपे मोहर भी लगी थी हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु की। और उसमें बताया गया था कि इन लोगों को कत्ल कर दिया जाएगा, किसी को फांसी दे दी जाएगी, किसी के हाथ पांव काट दिए जाएंगे। तो ये लोग सब जो वापस जा रहे थे ना, मिस्र वाले, हाँ उनको मिला था खत। तो मिस्र वाले जो वापस जा रहे थे तो उनको इस गुलाम के जो है जेब में मतलब ये खत मिला होगा। तो फिर जब तलाशी ली तो मतलब ये खत मिला। तो फिर बता रहे हैं कि और जब वो वापस आए तो खत भी लाए। अच्छा, ये यानी कि मिस्र वाले जब मिस्र जाते जाते फिर वापस मदीना की तरफ जब पलटे, ये एलची जब उन्हें मिला, तो फिर बता रहे हैं कि जब वो वापस आए तो वो खत भी साथ लेकर आए और उसे लेकर लोगों के पास घूमे। बस लोगों ने इस बारे में अमीरुल मोमिनीन के साथ गुफ्तगू की तो आपने फरमाया मेरे खिलाफ इसके मुतालिक गवाही पेश कर दो, गरना कसम ब खुदा मैंने खत लिखा है और ना लिखवाया है। ठीक है, उस्मान कह रहे हैं कि कोई गवाही पेश करो कि, और मैं कसम खा रहा हूँ खुदा की कि मैंने ना ये खत खुद लिखा है ना किसी से लिखवाया है और ना मुझे इसका कुछ पता है। और अंगूठी जाली तौर पर भी अंगूठी के मुताबिक बनाई जा सकती है। बस सादिकीन ने इस बारे में आपकी तस्दीक की और काज़िबीन ने आपकी तकजीब की। कहते हैं कि मिस्रियों ने हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मुतालबा किया कि इब्ने अबी सरा को उनसे माजूल करके मोहम्मद बिन अबी बकर को अमीर मुकर्रर करे। ठीक है, अब ये मिस्र वाले कहा था ना, खवारिज जो थे मिस्र के, उन्होंने डिमांड रखी थी कि हजरत अमर बिन अलास को हटाएं। तो फिर उनको हटा के हजरत अब्दुल्ला बिन अबी सरा को अमीर मुकर्रर किया था मिस्र का। अब ये मिस्र वाले कह रहे हैं कि हजरत अब्दुल्ला बिन अबी सरा को हटाएं और हजरत मोहम्मद बिन अबी बकर को अमीर मुकर्रर करें वहां का, मिस्र का। तो आपने उनकी बात मान ली, तो इस दफा भी हजरत उस्मान ने उनकी बात मान ली। और जब उन्होंने इस एलची को देखा कि उसके पास मोहम्मद बिन अबी बकर के कत्ल के मुतालिक खत है तो वो वापस आ गए। तो वो खत पे लिखा होगा ना कि यही सब जो बातें थी कि उनके, यानी कि उनका नाम मेंशन था मोहम्मद बिन अबी बकर रज़ी अल्लाह अन्हु का। और उनको आप पर शदीद गुस्सा आया, यानी मिस्र वालों को हजरत उस्मान पर शदीद गुस्सा आया और वो खत लेकर लोगों के पास गए और इस बात ने बहुत से लोगों के अजहान पर असर किया। ठीक है, ये पैराग्राफ तो काफी क्लियर है ना। और इब्ने जरीर ने मोहम्मद बिन इसहाक की तरीक से उसके चचा अब्दुर्रहमान बिन यसार से रिवायत की है कि जिस शख्स के पास हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की जानिब से मिस्र की तरफ खत था, वो बोला जिस शख्स के पास हज़रत उस्मान की जानिब से मिस्र की तरफ खत था, यानी यही जो जाली खत की बात हो रही है, वो अब्वाला उमूर उल सलमा था जो हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ऊँट पर सवार था। और इब्ने जरीर ने इस तरीक से बयान किया है कि सहाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम ने मदीना के अतराफ की तरफ लोगों को हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास आने के लिए खुतूत लिखे। अच्छा, इब्ने जरीर ने इस तरीक से बयान किया है कि सहाबा ने मदीना के अतराफ की तरफ लोगों को हजरत उस्मान के पास आने के लिए ये खुतूत लिखे ताकि वो आपसे जंग करें। ये सहाबा पर एक इफ्तरा है
جھوٹا الزام کیا ہوگا؟ افترا کا میننگ ایسے لگ رہا ہے کچھ. یہ صحابہ پر ایک افترا بہتان لگا ہے، بہتان لگا ہے. کام ہے نا، ایسے لگ رہا ہاں ہے. یہ صحابہ پر ایک افترا ہے. ایگزیجریشن کسی بات پہ کام کے کارن، کیا کہہ رہی ہیں؟ ایگزیجریشن کرنا ہوتا ہے افترا مطلب. اچھا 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 ٹھیک ہے، ایک افترا ہے. ان کی جانب سے جھوٹے خط بنا کر لکھے گئے، جیسا کہ انہوں نے حضرت علی، حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہم کی طرف سے جھوٹے خط لکھے تھے. اچھا وہ یعنی کہ جیسے پہلے بھی کبھی جھوٹے خط کا ذکر ہوا ہے نا کہ جو ان لوگوں نے آپس میں کوفہ، بصرہ اور مصر والوں نے لکھے تھے کہ بھائی یہ سب سے بڑا جہاد ہے، ان کے خلاف تو جنگ کرنا، عثمان کے خلاف، اور دین کی مدد ہے اور یہ وہ نا. تو اس وقت بھی جھوٹے خط لکھے گئے تھے، اور اب یہ جھوٹا خط حضرت عثمان کے نام پر کہ بھائی انہوں نے قتل کا بولا ان سب کو، یہ سب جو واپس جا رہے ہیں ٹھیک ہے کی طرف سے جھوٹے خط لکھے تھے جن کا انہوں نے انکار کیا تھا. اسی طرح حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ جھوٹا خط بنایا گیا. نہ آپ نے اس کا حکم دیا اور نہ آپ کو اس کا علم تھا. اس تمام عرصے میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسلسل لوگوں کو نمازیں پڑھاتے رہے، حالانکہ وہ آپ کی نگاہ میں مٹی سے بھی حقیر تر تھے. ایک جمعے کو آپ ممبر پر کھڑے ہوئے اور آپ کے ہاتھ میں وہ عصا بھی تھا جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبے کے دوران ٹیک لگایا کرتے تھے. اور اسی طرح اچھا یہ اس کے بارے میں کسی کو پتا ہے؟ مجھے نہیں پتا تھی یہ بات، کوئی عصا تھا یعنی حضرت عثمان کے پاس کوئی عصا بتا رہے ہیں اس میں کہ تھا کہ جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبے کے دوران ٹیک لگایا کرتے تھے، وہی والا ان کے پاس تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک عصا تو مطلب ابھی بھی موجود ہے نا، وہ ویسے بھی ٹرکی وغیرہ کے کسی میوزیم میں ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کے چلتے تھے، وہ ابھی بھی ہے ٹرکی وغیرہ کے کسی کے میوزیم میں. اوکے صحیح ہے. اچھا اور ہاں ٹھیک ہے. اور آپ کے ہاتھ میں وہ عصا بھی تھا جس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خطبے کے دوران ٹیک لگایا کرتے تھے. اور اسی طرح آپ کے بعد حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بھی ٹیک لگایا کرتے تھے. ان لوگوں میں سے ایک شخص نے آپ کے پاس آ کر آپ کو سب و شتم کیا اور آپ کو ممبر سے اتار دیا. اور اس روز لوگوں نے آپ کے اچھا یہ ان لوگوں کی بات ہو رہی ہے نا جو نماز پڑھتے تھے ان کے پیچھے، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے پیچھے. تو بتا رہے ہیں کہ ان میں سے ایک آپ کے پاس آیا، آپ کو سب و شتم یعنی برا بھلا کہنا، برا بھلا کہا اور آپ کو ممبر سے ہی اتار دیا. اور اس روز لوگوں نے آپ کے بارے میں لالچ کیا، جیسا کہ واقعی نے بیان کیا ہے کہ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یحییٰ بن عبد الرحمن بن حاتب سے ان کے باپ کے حوالے سے مجھ سے بیان کیا کہ میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس عصا پر جس پر حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ٹیک لگا کر خطبہ دیا کرتے تھے، ٹیک لگائے دیکھ رہا تھا کہ جوجا نے آپ سے کہا اے ناشل، اچھا ناشل کے یہ نیچے لکھا حاشیہ، اس کے لفظی معنی تو بے وقوف بوڑھے کے ہیں، مگر اس دور میں ایک شخص بھی ناشل نام تھا جس کی داڑھی بہت بڑی تھی. چونکہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی داڑھی بھی بڑی تھی اس لیے اس نے آپ کو اس سے تشبیہ دیتے ہوئے یہ لفظ استعمال کیا. اچھا بڑی داڑھی کی وجہ سے اے ناشل کہہ کے کہا نا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جوجا نے. اے ناشل اٹھ اور اس ممبر سے اتر جا، اور عصا پکڑ کر اسے اپنے دائیں گھٹنے پر رکھ کر توڑ دیا اور اس کا ایک ٹکڑا گھٹنے میں داخل ہو گیا اور زخم باقی رہ گیا. ٹھیک ہے، اس نے وہ عصا لے کر اپنے گھٹنے پر رکھ کے جیسے توڑتے ہیں نا، توڑا تو اس کا ایک ٹکڑا جو گھٹنے کے اندر ہی گھس گیا اور زخم اس کا باقی رہا حتیٰ کہ اس کو کینسر ہو گیا، اور میں نے اس میں کیڑے پڑے دیکھے ہیں. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ممبر سے اتر آئے اور انہوں نے آپ کو اٹھا لیا اور آپ نے عصا کے متعلق حکم دیا تو انہوں نے اسے باندھ دیا مطلب واپس جوڑ دیا نا کیونکہ توڑ دیا تھا، اور وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا تھا. اچھا مطلب ایک ساتھ کر دیا اس کے پیسز. صحیح ہے. اس کے بعد آپ صرف ایک دو دفعہ باہر آئے یہاں تک کہ محصور ہو کر قتل ہو گئے. یعنی نماز پڑھانے باہر آتے رہتے تھے نا، تو بتا رہے ہیں یہ لاسٹ مطلب تھرڈ لاسٹ کہہ لیں، ایسے کوئی دفعہ تھی کہ بس وہ باہر آئے تھے، اس کے بعد ایک دو دفعہ بس اور باہر آئے اور اس کے بعد پھر وہ جو مطلب کہ پورا حصار میں لے لیا تھا ان کے گھر کو اور پھر قتل کر دیا. ابن جریر کا بیان ہے کہ احمد بن ابراہیم نے ہم سے بیان کیا کہ عبداللہ بن ادریس نے عبید اللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے بحوالہ نافع ہم سے بیان کیا کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں جو عصا تھا
اسے जोजा गफ्फारी ने पकड़ लिया और अपने घुटने पर रख कर उसे तोड़ दिया और उस जगह पर कैंसर हो गया। और वाकदी का बयान है कि इब्ने अबिल जनाद ने मूसा बिन उकबा से बाहवाला इब्ने अबी हुबैबा मुझसे बयान किया कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने एक रोज लोगों से खिताब किया तो हजरत अम्र बिन अल-आस रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, या अमीरुल मोमिनीन, आपने गुरूर और तकब्बुर किया है और आपके साथ हमने भी किया है, आप तौबा करें, हम आपके साथ तौबा करते हैं। हजरत इब्ने मैंने उस रोज से ज्यादा किसी रोज रोने वाले और रोने वाली को नहीं देखा। उसके बाद आपने लोगों से खिताब किया तो जोजा गफ्फारी ने आपके पास आकर चिल्ला कर कहा, ए उस्मान, आगे नहीं आगाह रहिए, ये बूढ़ी ऊँटनी है, हम इस पर चौगा और तौक लाए हैं। चौगा और तौक क्या होगा? तौक तो कुछ होता है ना, चौगा और तौक लाए हैं, मिंबर से उतर आइए, हम आपको चौगा में लपेट कर तौक डाल देंगे और आपको बूढ़ी ऊँटनी पर सवार कर देंगे, फिर आपको जबल दखान में फेंक देंगे। जब अब आ रही आपको है, आवाज पहले आ रही नहीं है? आ रही थी। कट गई थी बीच में, क्या आ रही है? अच्छा, अटक गई। ठीक है, एक मिनट रुकिएगा, बस एक मिनट। चोगा जो है ना, ड्रेस को कहते हैं ना, लंबा सा चोगा जो पहनते हैं, जो अरबी पहनते हैं। अच्छा। हाँ, सही सही। हाँ। अच्छा, ये आप लोग की स्क्रीन पे रिकॉर्डिंग लिखा हुआ आ रहा है क्या? हाँ, बस सही है। अब तो बात क्लियर हुई वही क्या? तुमने कहा था ना, जो दूसरी क्या चीज थी सर पे जो बांध, अच्छा। और वो जो आपके तुम पास कह रही थी ना चोगा, वो लंबा ड्रेस जो कह रही है सही है, चोगा, और क्या दूसरी चीज क्या थी सर पे बांधने का कुछ पड़ा था? तौक तौक था वो ना, तौक। गर्दन में जो तौक। लपेटते हैं ना। तौक तो गले में डाला जाता है ना। ठीक है, सही है। अच्छा, मैं इधर से पढ़ लेती हूँ। और मेरे ख्याल से वो आ, तौक के साथ जो एक वो होता था ना पहले जमाने में, गले में डालते थे और उसके साथ एक बड़ा सा गोला पड़ा होता था साथ में, ताकि वो मूव ना कर सके ज्यादा। अच्छा उसके अंदर पहले जमाने वो चीज है नहीं, ये। उसके अंदर गले में तौक डाल के उसमें तलवार भी लटकाते थे ना, मारने के लिए, वो जो जंग के लिए। अच्छा, सही है। अच्छा, मैं इधर से ही पढ़ देती हूँ, ऐसा करती हूँ। ए उस्मान, अच्छा ये जो जोजा गफ्फारी है, जिसने वो जो असा तोड़ा था और जिसको कैंसर हो गया था, तो बता रहे हैं कि जोजा गफ्फारी ने आपके पास आकर चिल्ला कर कहा, ए उस्मान, आगाह रहिए कि बूढ़ी ऊँटनी है, हम इस पर चौगा और तौक लाए हैं, मिंबर से उतर आइए, हम आपको चौगा में लपेट कर तौक डाल देंगे और आपको बूढ़ी ऊँटनी पर सवार कर देंगे, फिर आपको जबले दुखान में फेंक देंगे। हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, अल्लाह तेरा भला ना करे और जो कुछ तू लेकर आया है उसका भी भला ना करे। फिर हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मिंबर से उतर आए। इब्ने अबी हबीबा का कौल है कि ये आखिरी दिन था जिसमें मैंने आपको देखा। सही। वाकदी का बयान है कि अबू बकर बिन इस्माइल ने अपने बाप से बहवाला आमिर बिन साद मुझसे बयान किया कि जिस शख्स ने सबसे पहले हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के साथ बदकलामी की जसारत की, वो जबला बिन अम्र सादी था। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु उसके पास से गुजरे तो वो अपनी कौम की मजलिस में बैठा था और जबला के हाथ में तौक था। जब हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु गुजरे तो आपने सलाम कहा और लोगों ने सलाम का जवाब दिया। तो जबला ने कहा, तुम इससे सलाम का जवाब क्यों देते हो, ये तो ऐसा वैसा आदमी है। फिर हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास आकर कहने लगा, खुदा की कसम, मैं ये तौक आपके गले में डाल दूंगा या आप अपने दोस्तों को छोड़ देंगे। मैं ये तौक खुदा की कसम, मैं ये तौक आपके गले में डाल दूंगा या आप अपने दोस्तों को छोड़ देंगे।
حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کون سے دوست؟ خدا کی قسم میں لوگوں کو منتخب کرتا ہوں۔ اس نے کہا مروان کو آپ نے منتخب کیا ہے؟ یہی نا مروان مدینہ کا گورنر، مروان کو آپ نے منتخب کیا ہے؟ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ نے منتخب کیا ہے؟ حضرت عبداللہ بن عامر بن قریظ کو آپ نے منتخب کیا ہے؟ اور حضرت عبداللہ بن سعد بن ابی سرا کو آپ نے منتخب کیا ہے۔ ان میں سے ایک کی خدمت میں قرآن نازل ہوا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے خون کو مباح قرار دیا ہے۔ یہ کیا بات، یہ اس کو سمجھائے گا؟ ان میں سے ایک کی خدمت میں قرآن نازل ہوا ہے اور رسول اللہ نے اس کے خون کو مباح قرار دیا ہے۔ یہ مباح مطلب تو جائز ہوتا ہے۔ اچھا، تو قرآن نازل ہوا ہے۔ اچھا، امیر معاویہ وہ لکھتے تھے نا رضی اللہ عنہ، کاتب وحی تھے میرے خیال سے، جو لکھواتے تھے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ نہیں، وہ یہ نہیں تھے، ویسے عبداللہ امیر معاویہ تھے لیکن وہ بہت لاسٹ میں تھے، وہ بھی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم نے مطلب وہ آخری میں ان سے کروایا تھا بالکل، اس سے مطلب وہ کیونکہ وہ ابو سفیان کے بھائی بھی تھے نا شاید۔ وہی میں کہا امیر معاویہ تو لکھتے تھے نا، وہی مطلب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈکٹیٹ کرتے تھے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم، مطلب کیونکہ نا یہ جو بات ہوئی ہے میں اس کو سمجھنا چاہ رہی ہوں، ان میں سے ایک کی خدمت میں قرآن نازل ہوا ہے، تو اس کو میں ریلیٹ کرنے کی کوشش کری تھی کہ کہاں سے یہ لنک کس کے بارے میں بن رہا ہے۔ چلیے پھر آگے ریڈ کر لیتے ہیں۔ اور ٹھیک ہے، دیکھیں کہ چاروں کا نا نام دوبارہ پڑھ دیتی ہوں کہ جن جن کو منتخب کیا ہے، جو بات ہو رہی ہے نا، ایک مروان کو، ایک حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک حضرت عبداللہ بن عامر بن قریظ کی بات ہو رہی ہے، ایک حضرت عبداللہ بن سعد بن ابی سرا۔ پھر بولا جا رہا ہے کہ ان میں سے ایک کی خدمت میں قرآن نازل ہوا ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے خون کو مباح قرار دیا ہے۔ راوی بیان کرتا ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس چلے گئے اور لوگ مسلسل آج کے دن تک آپ کے خلاف جسارت کر رہے ہیں۔ لیکن یہ بات سمجھ نہیں آ رہی، قرآن کیسے نازل ہوا ہے؟ یہ بات تو الگ لگ رہی ہے، اور ان کے خون کو مباح قرار دیا یعنی ان کے قتل کو جائز قرار دیا، یہ مطلب ہوا اس کا۔ سسٹر فرحین، یہ عبداللہ بن سعد بن ابی سرا یہ حضرت عثمان کے رضائی بھائی تھے، یہ لکھتے تھے، یہ کاتب وحی تھے، تقریباً شروع ہی کا یہی ٹائم مجھے تھا۔ لگ رہا تھا عبداللہ بن سعد بن ابی سرا، یہی جی جی یہی۔ تو یہ پھر ایک میں نے آپ کو پہلے بھی ایک دفعہ بتایا تھا کہ ایک صورت کے آلموسٹ اینڈنگ تھا کہ وہ انسان کی تخلیق کے بارے میں بات ہو رہی تھی، تو وہاں ابھی پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلی آیت نہیں لکھائی تھی، وہ جس ترتیب سے وہ مضمون آ رہا تھا انسان کی پیدائش کے حوالے سے، تو انہوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے اگلی آیت بول دی، تبارک اللہ احسن الخالقین۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے وہی آیت خود لکھوائی، تو انہوں نے کہا کہ یہ تو یہ اللہ کا کلام نہیں ہے، یہ تو میں نے بولا ہے۔ تو وہ اس بات پہ مرتد ہو کے مکہ چلے گئے تھے یہ۔ تو جب فتح مکہ پہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ وہ ان کو لے کے آئے تھے، وہ پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کہ معافی مانگ لے اور اسلام دوبارہ قبول کر لے، اور انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا، اور پھر یہ سچے پکے مسلمان بن گئے تھے۔ حضرت عمر کے دور میں بھی یہ نہیں پھر اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شاید ان کو بھیج دیا تھا طائف، مطلب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اسلام تو قبول کر لیا تھا لیکن ان کو اتنا پسند نہیں کیا تھا، طائف تلاوتن کیا تھا۔ پھر حضرت ابو بکر حضرت عمر کے زمانے میں وہ واپس نہیں آ سکے تھے، پھر میرے خیال سے حضرت عثمان تعالیٰ نے اپنے زمانے میں ان کو واپس لیا اور گورنر مقرر کیا۔ وہ میری بات سنیں، وہ دوسرے ہیں مروان کے ڈیڈ، اچھا ہاں ٹھیک ہے آپ صحیح ہے، لیکن یہ سچے مسلمان ہو گئے تھے، اور حضرت عمر کے دور میں بھی یہ گورنر رہے تھے، آئی تھنک سیریا کے تھے یا ایجپٹ کے تھے، آئی تھنک سیریا کے تھے، شام کے تھے۔ صحیح، ہاں پھر موسٹ پروبیبلی یہی بات لگ رہی ہے کہ وہی یعنی قرآن ان کی خدمت میں نازل ہوا کی جو بات ہو رہی ہے نا، لکھتے تھے قرآن کو نا، تو ایک پھر موسٹ پروبیبلی یہ تھے، اور پھر مرتد بھی ہو گئے تھے، تو اب ایسا لگ تو یہی رہا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اچھا، اور بات کیا ہوئی تھی یہ دیکھیں، شروع جو ہوئی تھی نا بات کے، یہ کون تھا جس نے کہا تھا کہ خدا کی قسم میں یہ توق آپ کے گلے میں ڈال دوں گا یا آپ اپنے ان دوستوں کو چھوڑ دیں گے۔ ٹھیک ہے، پھر حضرت عثمان نے کہا تھا کون سے دوست؟ تو خدا کی قسم میں لوگوں کو منتخب کرتا ہوں، سلیکٹ کرتا ہوں، مطلب وہ بھی میرے خیال سے وہی جو ٹونٹ کرنا تھا کہ آپ نے اپنے فرینڈس کو جو ہے یہ گورنر وغیرہ یہ سب پوسٹیں دی ہوئی ہیں، تو انہوں نے کہا تھا کہ مطلب میں دوستوں کو نہیں، میں لوگوں کو سلیکٹ کر رہا ہوتا ہوں، یعنی وہی کہ جو ریزرو کر رہا ہوتا ہے
उस पे फिर इन चारों का नाम सामने आया और फिर आगे ये बात आई कि इनमें से एक की खिदमत में कुरान नाजिल हुआ है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके खून को मुबाह करार दिया है। ठीक है, अच्छा ये अब बताइएगा फिर एक मिनट ये बताइएगा कि अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा जो है ये मुर्तद होने के बाद दोबारा फिर ये वो कर लिया, शाम की तरफ रागिब हो गए थे, ये दोबारा शाम जी कबूल जी कर हाँ लिया। जी अच्छा जी इस्लाम कबूल किया था इन्होंने फतह मक्का के मौके पे। और इसके भी ये था कि हजरत उस्मान लेके आए थे और नबी पहले इनके कत्ल का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोला हुआ था कि फतह मक्का के मौके पे कई लोगों को कत्ल करने का बोला गया था, तो इनका भी बोला गया था, लेकिन हजरत उस्मान अपनी पनाह में इनको लेके आए थे और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाए हैं कि ये इस्लाम कबूल करना चाह रहे हैं, इनको माफ कर दें। तो अच्छा, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ देखा और जी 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 सही से कंटिन्यू कीजिएगा। जी उनकी तरफ देखा और सहाबा की तरफ देखते थे। 2-3 दफा ऐसे किया, फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको माफ कर दिया और इनका इस्लाम भी कबूल कर लिया। तो फिर बाद में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया सहाबा को कि मैं आप लोगों को देख रहा था, मैं यानी कि एक्सेप्ट नहीं कर रहा था, कोई आंसर नहीं था कर रहा उनको बैक, तो आप लोगों के पास टाइम था, आप चाहते तो उसको कत्ल कर सकते थे, क्योंकि उसका कत्ल का उस टाइम बोला क्या हुआ था। तो सहाबा ने बोला कि अगर आपकी ये मर्जी थी तो आप हमें बता देते, आप हमें आंखों से इशारा कर देते। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ने बोला था कि एक नबी के लिए जायज नहीं है कि वो आंखों से इशारे करे। तो सुभान अल्लाह। ये इस तरह स्टोरी है। सही ये सही वाला आपने बताया था, लेकिन बार बार जहन से निकल जाते हैं कि किस हाँ सहाबी के निकल बारे जाता में है, बात है। निकल जाता है आप जब बता इस दिया को करें। मुबाह कर दिया हाँ ना, साइशा आप को मुबाह फिर कर दिया। इसीलिए बताया ना सिस्टर फरहीन। जी बिल्कुल बल्कि बिल्कुल, अभी हम बल्कि 2-3 इसको दफा ना और इसको सुनेंगे आपके अगर वाला। अगर आपको इसका वो मिल जाए ना तो थोड़ा सा इसको शेयर भी कर दीजिएगा एक दफा और दिमाग में रिकॉल हो जाएगा। अभी हमने सीरत में ये मेरे ख्याल से किसमें सुलह हुदैबिया के हाँ आसपास कहीं पढ़ा अभी है हाँ ना। पढ़ी जी थी, जी ये पढ़ा हाँ था नहीं वो भी फरीन, शेयर कर तुमने ये देंगे सब ताकि एक पढ़ा दफा था और ना सुन पहले, सकते हैं। जी चले सही है पढ़, ठीक है। पढ़ चुकी अच्छा हो दोबारा। कंटिन्यू अच्छा कीजिए। ठीक है ना, तो अब ये बात हो रही है कि रावी बयान करता है हजरत उस्मान वापस चले गए और लोग मुसलसल आज के दिन तक आपके खिलाफ जसारत कर रहे हैं। ये आज के दिन, वाकई आज के दिन की बात हो रही है मेरे ख्याल से ना, जो उल्टी पुल्टी बातें कर रहे हैं मतलब हिम्मत करके, है ना मे बी। अच्छा, वाकदी का बयान है कि मोहम्मद बिन सालेह बिन उबैदुल्लाह बिन राफे बिन नकाखा से बहवाला उस्मान बिन शरीद मुझसे बयान किया कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु जबला बिन अम्र सादी के पास से गुजरे। ये वही है ना मेरे ख्याल से जो पहला शख्स था जिसने ये सब बातें की थी। गुजरे जबकि वो अपनी हवेली के सहन में बैठा हुआ था और उसके पास तोक भी था। उसने कहा, ए नाशल, खुदा की कसम मैं आपको कत्ल कर दूंगा और एक खारिश ज़दा ऊँटनी पर सवार करा दूंगा और आपको स्याह संग आतिशी जमीन की तरफ निकाल दूंगा। स्याह संग आतिशी जमीन की तरफ निकाल दूंगा। फिर वो दूसरी बार हजरत उस्मान के पास आया तो आप मिंबर पर बैठे थे। उसने आपको मिंबर से उतार दिया और सैफ बिन उमर ने बयान किया है कि हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जुम्मे के रोज नमाज पढ़ाने के बाद मिंबर पर चढ़ गए और इसी तरह उनसे खिताब किया और अपने खिताब में फरमाया, ए गरीबुल वतनो, अल्लाह से डरो। खुदा की कसम बिलाशुबा खुदा की कसम बिलाशुबा अहले मदीना को इसका इल्म है कि तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से मलऊन हो चुके हो। अच्छा ठीक है। हाँ वही जो बात की थी ना हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लानत किया उन पर, वो जो 2 टर्म्स यूज हुई थी। तो अहले मदीना को इसका इल्म है कि तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से मलऊन हो चुके हो। बस खुदा को नहीं बस खता को दुरुस्त काम से मिटा दो। अच्छा, बस खता को दुरुस्त काम से मिटा दो, बिलाशुबा अल्लाह ताला बुराई को अच्छाई से मिटा देता है। हजरत मोहम्मद बिन मुस्लिमा ने खड़े होकर कहा, मैं इस बात का गवाह हूँ। हकीम बिन जबला ने उन्हें पकड़कर बिठा दिया तो हजरत जैद बिन साबित रजी अल्लाह तआला अन्हु ने खड़े होकर कहा कि ये बात तो किताब में मौजूद है, बस दूसरी जानिब से मोहम्मद बिन अबी मुरैरा ने आप पर हमला करके आपको बिठा दिया और सब लोगों ने हमला कर दिया और लोगों को अंग्रेजे मार मार कर उन्हें मस्जिद से बाहर निकाल दिया और उन्होंने हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु को भी संग्रेजे मारे, हत्ता कि आप बेहोश होकर मिंबर से गिर पड़े और आपको उठाकर आपके घर ले जाया गया
اور مصریوں کو محمد بن ابی بکر، محمد بن جعفر اور حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدد کرنے کے سوا اور کسی سے دلچسپی نہ تھی، اور حضرت علی، حضرت طلحہ اور حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہم لوگوں کے ساتھ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عیادت کرنے اور آپ کے پاس اپنے غم کی اور لوگوں پر جو مصیبت نازل ہوئی ہے اس کی شکایت کرنے آئے۔ اس کے بعد وہ اپنے گھروں کو واپس چلے گئے، اور صحابہ کی ایک جماعت جن میں حضرت ابو ہریرہ، حضرت ابن عمر اور حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل تھے، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف سے لڑنے کے لیے آئی۔ اچھا، ایک جماعت آئی جن میں یہ سب شامل تھے، تو حضرت عثمان نے ان کے پاس آدمی بھیجا کہ وہ ان کو قسم دے کہ وہ اپنے ہاتھوں کو روکے رکھیں اور پرسکون رہیں حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ جو چاہے فیصلہ کر دے۔ تو یہ ایک جماعت تیار ہو رہی تھی کہ حضرت عثمان کو ڈیفینڈ کرے اور لوگوں سے لڑائی کرے، تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو منع کر دیا کہ حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ جو چاہے فیصلہ کر دے۔ کسی کو کچھ ادھر ایڈ کرنا ہے تو بتائیے گا۔ امیر المومنین حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے محصور ہونے کا بیان۔ جمعے کے روز جو ہونا تھا ہوا، اور حضرت عثمان کے سر میں زخم آیا جبکہ وہ ممبر پر بیٹھے ہوئے تھے، اور آپ بے ہوش ہو کر گر پڑے، اور آپ کو اٹھا کر آپ کے گھر لایا گیا، اور حالات بگڑ گئے، اور ان اجڑ اور بے وقوف لوگوں نے آپ کے بارے میں لالچ سے کام لیا اور آپ کو اپنے گھر میں رہنے پر مجبور کر کے آپ پر تنگی وارد کر دی، اور آپ کا محاصرہ کر کے آپ کے گھر کا گھیراؤ کر لیا، اور بہت سے صحابہ اپنے گھروں میں بیٹھ گئے، اور صحابہ کے بیٹوں کی ایک جماعت اپنے آبا کے حکم سے آپ کے پاس آئی۔ ٹھیک ہے، صحابہ بہت سارے اپنے گھروں میں بیٹھے بتا رہے ہیں ان کے بیٹوں کی ایک صحابہ کے بیٹوں کی ایک جماعت اپنے مطلب فادرز کے حکم سے حضرت عثمان کے پاس آئی، جن میں حضرت حسن، حضرت حسین، حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہم جو حویلی کے امیر تھے، اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ شامل تھے۔ ٹھیک ہے، حضرت حسن، حضرت حسین، حضرت عبداللہ بن زبیر اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہم شامل تھے۔ یہ لوگ آپ کی طرف سے جھگڑا کرنے لگے اور آپ کی حفاظت میں جنگ کرنے لگے کہ کوئی شخص آپ تک نہ پہنچ جائے۔ ٹھیک ہے، حضرت عثمان کے لیے یہ لوگ مطلب لڑائی کرنے لگے کہ کوئی حضرت عثمان تک نہیں پہنچے، انہیں نہ تکلیف پہنچائے۔ اور بعض لوگوں نے آپ کو اس امید پر بے یار و مددگار چھوڑ دیا کہ انہوں نے جو مطالبات کیے ہیں آپ ان میں سے ایک کو مان لیں۔ اچھا، اور کچھ لوگوں نے اس لیے نہیں ڈیفینڈ کیا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو کہ جو مطالبات وہ لوگ کر رہے ہیں وہ ان کی بات مان لیں تو ویسے ہی وہ لوگ چھوڑ دیں گے۔ انہوں نے آپ سے مطالبہ کیا تھا کہ آپ معزول ہو جائیں یا مروان بن الحکم کو ان کے سپرد کر دیں۔ آپ معزول ہو جائیں یعنی حضرت عثمان اپنی خلافت چھوڑ دیں، ہے نا، اور مروان یا پھر مروان بن الحکم کو ان کے سپرد کے جو مدینہ کا گورنر تھا ان کو ان لوگوں کے سپرد کر دیں۔ مگر کسی کے دل میں یہ کھٹکا نہ تھا کہ خارجیوں کے دل میں قتل کی بات ہے۔ اچھا، مطلب وہ یہی سمجھ رہے تھے کہ ان کو مطالبات جو ہے اپنے منوانے ہیں، لیکن ان کو یہ نہیں پتا تھا ایکچوئل میں وہ ٹھان چکے تھے، جو خارجی تھے وہ ٹھان چکے تھے کہ کچھ بھی ہو جائے ان کو بس حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو شہید ہی کرنا ہے۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کا مسجد میں آنا جانا بند ہو گیا، اور آپ اس معاملے کے آغاز میں بھی کم ہی باہر نکلتے تھے، اور آخر میں آپ کا باہر نکلنا کلیتا پتہ نہیں کیا ہے، کلیتا بند، کلیتا یعنی ٹوٹلی طور پہ اچھا بند ہو گیا، بالکل کلیتاً بند ہو گیا، کلیتاً، اوکے ٹھیک ہے، کلیتاً بند ہو گیا۔ اور ان ایام میں غافقی بن حرب لوگوں کو نماز پڑھاتا تھا، اور محاصرہ مسلسل 1 ماہ سے بھی زیادہ رہا، اور بعض کا قول ہے کہ 40 روز رہا، محاصرہ 40 روز رہا، حتیٰ کہ محاصرے کے آخر میں آپ کو شہید کر دیا گیا، جیسا کہ ہم ابھی بیان کریں گے انشاءاللہ۔ اور ابن جریر رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا ہے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب محصور تھے تو ان ایام میں طلحہ بن عبید اللہ لوگوں کو نماز پڑھاتے تھے، اور صحیح بخاری میں نیچے میں پڑھ لوں ذرا، اصل مصری نسخہ الریاض ندرہ اور تعریف الحمیس میں ہے کہ حضرت عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ جب حضرت عثمان محصور ہو گئے تو آپ نے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نماز پڑھانے پر مقرر کیا۔
اور واقدی نے بیان کیا ہے کہ حضرت علی اور حضرت ابو ایوب رضی اللہ تعالیٰ عنہما بھی اسی طرح نماز پڑھاتے رہے، اور حضرت سہل بن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی ان کو نماز پڑھائی، اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو جمعہ پڑھاتے تھے، اور بعد ازاں بھی آپ ہی انہیں نمازیں پڑھاتے رہے۔ اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لوگوں سے خطاب میں فرمایا کہ اس کے انجام میں کچھ باتیں ہوں گی، اور جو معاملات ہوئے ہم ان میں سے جو میسر آ سکے ہیں انہیں ابھی بیان کریں گے۔ وَبِاللَّهِ الْمُسْتَعَانُ، ہے نا، ایسے پڑھوں گی۔ امام احمد رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ بنہر نے ہم سے بیان کیا کہ ابو عوانہ نے ہم سے بیان کیا کہ حسین نے بحوالہ عمر بن جادان ہم سے بیان کیا کہ اخف نے بیان کیا کہ ہم حج کے لیے روانہ ہوئے تو ہم مدینہ سے گزرے، اور ابھی ہم اپنے گھر ہی میں تھے کہ ایک آدمی ہمارے پاس آیا اور کہنے لگا کہ لوگ مسجد میں جمع ہیں، میں اور میرا ساتھی گئے تو کیا دیکھتے ہیں کہ مسجد میں لوگ ایک جماعت کے پاس جمع ہیں۔ راوی بیان کرتا ہے میں ان کے درمیان سے گزر کر ان کے پاس کھڑا ہو گیا، کیا دیکھتا ہوں کہ حضرت علی بن ابی طالب، حضرت زبیر، حضرت طلحہ اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں ہیں۔ راوی بیان کرتا ہے کہ اتنے میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی چلتے ہوئے آ گئے اور فرمایا یہاں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود ہے؟ لوگوں نے کہا ہاں۔ پھر فرمایا حضرت زبیر بھی یہاں ہے؟ لوگوں نے کہا ہاں۔ پھر فرمایا حضرت طلحہ بھی یہاں موجود ہے؟ لوگوں نے کہا ہاں۔ پھر فرمایا حضرت سعد بن ابی وقاص بھی یہاں موجود ہے؟ لوگوں نے کہا ہاں۔ آپ نے فرمایا میں اس خدا کے نام پر آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں جس کے سوا کوئی معبود نہیں، تمہیں معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو فلاں شخص کا باڑا خریدے گا اللہ تعالیٰ اسے بخش دے گا، تو میں نے اسے خرید لیا، اور میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کہا میں نے اسے خرید لیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے ہماری مسجد میں دے دو، اس کا اجر آپ کو ملے گا۔ انہوں نے جواب دیا ہاں۔ آپ نے فرمایا میں آپ لوگوں سے اس خدا کے نام پر اپیل کرتا ہوں جس کے سوا کوئی معبود نہیں، تمہیں معلوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ بیر روما کون خریدے گا؟ چلیں یہاں سے آگے نا پھر کل انشاءاللہ ریڈ کرتے ہیں، کل یا پھر منڈے کو میں نے ووٹنگ پول ڈال دیا ہے، اس پہ آپ لوگ ووٹ کریں اور پھر دیکھ لیتے ہیں کہ اگر کسی کو بھی پرابلم نہیں ہے تو رکھ لیتے ہیں سیشن، نہیں تو پھر منڈے کو رکھیں گے۔ تو میں نا رات تک پھر آپ لوگ کو اپڈیٹ کر دوں گی کیا ہو سکتا رسپانس آئے۔ اوکے جی، جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔